बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नुज़रत रहमत एलिगेंस लर्निंग फोरम। आज एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी आप लोगों से शेयर करने लगी हूँ। क्या आप लोग सोच सकते हैं कि कोई ऐसा मुल्क हो कि जहाँ पे 30 साल से पिछले कोई चोरी ना हुई हो, कोई कत्ल ना हुआ हो, यहाँ तक कि कोई रात को भूखा भी ना सोया हो। और इंटरेस्टिंग पार्ट है कि अगर जल्जला आ जाए तो कैंपों में रखा हुआ सामान कोई लूट कर ना लेके जाए। हाँ, जिसको जितनी ज़रूरत है वो उतना सामान ले जाए। क्या आप लोग सोच सकते हैं ऐसा कि अगर कोई गरीब, कोई मजबूर है तो उसकी मजबूरी से फ़ायदा भी ना उठाया जाए। अगर आपने सड़क पे बहुत सारा सामान फेंक दिया, बहुत सारे पैसे फेंक दिए, करोड़ तक फेंक दिए, बट उसको भी कोई उठाकर कहीं गायब नहीं हो जाएगा। ऐसा मुल्क, और वो भी इस दुनिया में ऑफ कोर्स है, तो तभी दुनिया चल भी रही है। क्या ये पाकिस्तान है? क्या हम पाकिस्तानी वाकई इतने ईमानदार हो गए हैं कि हमारे यहाँ पे, लेकिन हमारे यहाँ पे तो हम लोग हर डेली न्यूज़ पे सुनते हैं चोरी भी हो रही है, लोग भूखे भी मर रहे हैं, सिर्फ सो नहीं रहे हैं बल्कि भूखे मर भी रहे हैं। और अगर खुदा ना खास्ता हमारे मुल्क में जल्जला आ जाए, मैं अपनी प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस की बात करती हूँ कि एक दफ़ा आई थिंक सो इफ आई एम नॉट रॉन्ग तो 2015 की बात है, जल्जला आ गया और सब लोग उस जगह से निकल के बाहर आ गए। तो कुछ लोगों ने यहाँ तक बड़े प्राउडली कहा कि जी हमने, जो लोग अपना लंच लाए थे, हमने दूसरे लोगों का लंच भी खा लिया। आई मीन कोई इस हद तक भी हम लोग जा सकते हैं, बट येस वी कैन। मैं जिस जगह की बात कर रही हूँ, जिस मुल्क की बात कर रही हूँ, क्या आप लोग सोच सकते हैं वो कौन सा है? वो कोई मुस्लिम कंट्री नहीं है, वो मुल्क है जापान, जहाँ पर ना पिछले 30 साल से कोई चोरी हुई है, ना कोई रात को भूखा सोया है। जल्जला आने पे किसी को कोई उसकी चीज़ें लूट नहीं ली गई। जैसे अभी हफीज सेंटर का इंसिडेंट हुआ था, वहाँ आग लगी और लोगों ने लिटरली, जो वहाँ के बेचारे दुकानदार थे, उनका सामान जो बाहर रोड पे पड़ा था वो तक लूट लिया। तो फिर हम लोग ईमानदारी की, हम लोग मदीना की रियासत की बातें करते हैं। अगर हम देखें तो हम लोग कहते हैं कि जी इस्लाम हमें क्या सिखाता है? ईमानदारी। इस्लाम हमें इन चीज़ों को, जो ऊपर मैंने डिस्कस किए, वो सब चीज़ें इस्लाम में हैं, बट हम तो इससे बहुत दूर हैं। ओके फ्रेंड्स, यहाँ मैं जिस मुल्क की बात कर रही हूँ, तरक्की और टेक्नोलॉजी में दुनिया में सबसे आगे, और इतनी स्पीड से वो तरक्की कर रहे हैं वो मुल्क कि हम सोच भी नहीं सकते। काम वो लोग इतना ईमानदारी से करते हैं कि वहाँ के प्राइम मिनिस्टर लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं कि अब आपको रेस्ट करना चाहिए। अगर ऑफ कोर्स चलें, स्मोकिंग अगर लोग करते हैं तो उसके लिए भी उन्होंने ये नहीं कि जगह जगह उसको फेंक दें, उसकी ऐश को डिफरेंट जगह पे उसको थ्रो करते हैं, सच ऐसा भी नहीं है। सफाई इतनी ज़्यादा है कि आप सोच भी नहीं सकते। और ये सब चीज़ें अगर हम देखें तो हम लोग वो या स्टैंडिंग पाबंदी वक्त इतनी कि 5 मिनट तक अगर ट्रेन लेट हो जाए तो पूरी कंपनी बंद कर दी जाती है। एहलाक इतना बुलंद कि आप हैरत से मुंह तकते रह जाएंगे। एहलास, मेहमान नवाजी और सकाफत, कमाल, मोहब्बत, वफा इतनी कि जापानी बीवी पूजा करने लग जाए और आपको इतना खिलाए कि मोटे होने का खौफतारी हो जाए। हालांकि अगर देखा जाए तो ये चीज़ें भी हमारे इस्लामिक पर्सपेक्टिव में आती हैं कि अल्लाह ताला ने कहा है कि आप अगर सजदा जायज़ होता तो वो हावन को होता, बट हमारे यहाँ पे तो सब चीज़ें ऑपोजिट चल रही हैं। तभी तो हम वो कहते हैं ना कि नफ्सा नफ्सी में और एक दूसरे की टांगे खींच रहे हैं कि हमें लगता है कि बस हम तो तकलीफ में हैं, दूसरा अगर कोई खुश है, कोई कम रिसोर्सेज में, तकलीफ में भी खुश होगा तो लोग उससे भी बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। चावल की फसल मरगूब गज़ा। एक दफ़ा कहत पड़ा तो 30 साल का ऐसा जहीरा कर लिया कि दुनिया से चावल नायाब हों, लेकिन वहाँ से ख़त्म नहीं हो सकते। जापानी जिसके होंगे बस पत्थर पर लकीर, निज़ाम। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कैसे मुल्क की, जहाँ पे बहुत सारी तबलीगी जमात मौजूद हैं, जहाँ लाखों लोग दावत दीन के लिए सफ़र करते हैं, जहाँ से लाखों लोग बैतुल्लाह
کے لیے عمرہ اور حج کے لیے جاتے ہیں، اور ہم اسلامک ایونٹس بھی بہت پرجوش طریقے سے منانے کی کوشش کرتے ہیں. ہم بہت حد تک یہ بتاتے ہیں کہ ہم عاشق رسول ہیں، بٹ اس میں ہم یہ بھی نہیں بادر کرتے کہ کہیں ساتھ والے گھر میں کوئی مریض تو نہیں ہے، کہیں ہم نے جو راستے بلاک کیے ہوئے ہیں کسی ایمبولینس کے گزرنے کا راستہ تو نہیں ہے. لیکن کیونکہ ہم نے ایمانداری تو صرف یہ رکھ لی ہے نا کہ ہم سڑکوں پہ بینرز، اسپیکرز، اور اگر ہم یہ سب ایکٹیویٹیز کریں گے تو دین وی آر مسلم، ادروائز کوسچن مارک ہوگا. ہمیں صرف سوچنا ہے، اور اس پہ میں تنقید کی بات نہیں کر رہی، بٹ تھوڑا سا اپنے دماغ کو کھولنا ہے، سوچنا ہے کہ کیا ہم واقعی مسلمان کہلانے کے قابل ہیں؟ کیا ہمارا دین ہمیں صفائی، ایمانداری یہ نہیں سکھاتا؟ کیا ہم ان چیزوں کو فالو کر رہے ہیں یا ہم کرنا چاہتے ہیں؟ جو کرنا بھی چاہتے ہیں اس کو اتنا تنگ کیا جاتا ہے کہ وہ بیچارہ تنگ ہی آ جاتا ہے. اور ایک اور بات آتی ہے کہ ہمارے یہاں پہ ہم ایک چیز جو میں تھوڑا سا یہاں پہ ہائی لائٹ ضرور کروں گی. مجھے بہت اچھی بات کسی نے پیچھے کہی کہ اگر ہم قرآن پڑھتے ہیں اور ہمیں اس کا میننگ نہیں پتا تو وہ یوز لیس ہے، میننگ لیس ہے. اینڈ اٹس ریئلی ٹرو. اسلام صرف ایک اسپیسیفک ٹاپکس نہیں بتاتا، اسلام ایک مکمل کتاب ہے. قرآن آپ کی ایک مکمل کتاب ہے. قرآن آپ کو بتاتا ہے کہ آپ نے پوری اپنی اور دوسروں کی زندگی کیسے آسان کرنی ہے. یہاں پہ جب ہم پڑھتے ہیں نا تو ہم بہت ساری چیزیں امپلیمنٹ کرتے ہیں دوسروں کے لیے. ہم اپنے لیے تو ہم سوری بٹ مجھے لگتا ہے کہ ہم پاکستانی میجورٹی یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری روحیں تو بخشی ہوئی ہیں بٹ حساب تو اگلے کا ہونا ہے. تو ہمیں یہ چیزیں جو اوپر جاپان کے لوگوں میں اور ہم لوگوں میں کیا ڈفرینس ہے. یہاں پہ تو اگر کسی کے گھر میں کوئی ڈیتھ ہو جائے تو تب بھی حساب لیا جاتا ہے کہ اچھا بریانی ٹھنڈی تھی یا مرچیں زیادہ تھیں یا پھیکی تھی. تو سوچنے کی باتیں تو ہیں. جمعے کے خطبے ہمارے سب سے مین، اگر ہم دیکھیں تو جو مین درس کا آتی ہے نا وہ پہلے تو ڈیفینیٹلی ماں کی گود، اور اگر دوبارہ دیکھا جائے تو لائک اسکول کالج تو بہت بعد میں آتے ہیں. ہمارے جو جمعے میں خطبے میں اگر ہمارے اسلامک اسکالرس ان چیزوں پہ بھی لیکچر دینا شروع کر دیں بجائے ایک دوسرے کو کریٹیسائز کرنے کے، بجائے ایک دوسرے کو گندا کرنے کے. اور ایک اور بات آپ کو سوچ کے فکر ہونی چاہیے کہ ہمارا ملک ایمانداری میں 160 نمبر پہ ہے. 160 سوچنے کا عمل ہے. لیکن کیا ہم سوچیں گے؟ کیا ہمیں اس بات پر ٹینشن ہوگی؟ کیا ہم ابھی تک اسی دور میں لگے رہیں گے کہ ہم نے کس کو مسلمان قرار دینا ہے، کس کو کافر قرار دینا ہے، کس کے لیے کیا سزا تجویز کرنی ہے؟ تھوڑا سا ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہیں. ہم سب ایک دوسرے کو اگر آسانی نہیں دے سکتے تو مشکلیں بھی مت دیں. اگر ہم چوری ان سب چیزوں کی جو سزا ہم دوسروں کے لیے تجویز کرتے ہیں، اگر ہمارا اپنا بھی کوئی جاننے والا ہو اور وہ یہی حرکت کرے تو اگر اس کے لیے بھی وہی سزا ہو تو ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ ہمارا ضرور ساتھ دیں گے. اور ذرا سوچئے، اور اس بات پہ یہ سوچئے کہ ہم نے ایمانداری میں جو قرآن کی تعلیمات ہیں ہم نے اس میں نمبر 1 کب ہونے، نہ کہ دوسروں کو کہ لوگ کیا کہیں گے. لوگ کیا کہیں گے کہ تو ہم کرتے کرتے پاکستان کو اس حالت تک لے آئے ہیں اور آگے کہاں لے کے جائیں گے. تھینک یو سو مچ.